अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रज़ा मेकियान। आप देख रहे हैं IR की न्यूज़। आइए जानते हैं आज की कुछ अहम अपडेट सदीक जान साहब से। जो नौजवान केपीके के एमपीएस हैं वो बहुत जज्बाती थे और उन्होंने बहुत सख्त गुफ्तगू की और उन्होंने कहा कि हम सबको जो केपीके के लोगों ने वोट दिया है वो हमें नहीं दिया, हमें इमरान खान के नाम पे जो है वो वोट मिला है, हमें इमरान खान के नाम पे मैंडेट मिला है और जब हमें मैंडेट इमरान खान के नाम पे मिला है तो फिर फैसला भी इमरान खान का चलेगा। और उन्होंने कहा कि कोई भी केपीके में रह नहीं सकता अगर वो इमरान खान की पीठ में छुरा घोंपेगा, अगर वो इमरान खान से बगावत करेगा। तो फिर बड़ी सोच विचार के बाद जब ये सारी चीज़ें ज़ाहिर है जमा तफरीक की गई कि अगर हम इस मौका पे खड़े रहते हैं तो मुमकिन तौर पे नताइज क्या होंगे, लेकिन बिल आखिर ये फैसला हुआ कि नताइज कुछ भी हों लेकिन इमरान खान के फैसले को ऑनर किया जाएगा, इमरान खान का फैसला ही चलेगा। और फैसला अब यही है भी सुहेल अफरीदी और इसीलिए उन्होंने कहा कि फिर ये भी किसी ने कहा कि हुकूमत ख़त्म हो जाएगी, उन्होंने कहा जी हुकूमत बिल्कुल ख़त्म हो जाए। और जिस तरह से इमरान खान ने जेल से कहा, इमरान खान ने कहा कि अगर मेरे बगैर यानी हमारी हुकूमत के बगैर अगर ये केपीके चला सकते हैं तो चला लें। लेकिन मेरी किसी से केपीके में बात हो रही थी, उन्होंने कहा 4 अक्टूबर 2024 के बाद ये एक बार फिर वही माहौल बन गया है। तो मेरा ख्याल है 4 अक्टूबर ही था जब अली अमीन गंडापुर साहब को उठा लिया गया था, लेकिन अली अमीन गंडापुर साहब ने वापस आकर और झूठ बोला और कहा कि मुझे उठाया नहीं गया था, बल्कि मैं तो खुद पता नहीं किसी मीटिंग में गया हुआ था, मेरा मोबाइल बंद था और मैं टीवी पे चलते हुए खबरें देख रहा था कि खबरें चल रही थी कि मुझे कोई अगवा कर लिया गया है, मुझे कहीं बिठा लिया गया है। उन्होंने झूठ बोला था, उनको उठाया गया था, उनको बिठाया गया था और उन्होंने उसके बाद जिस तरह से उनको थ्रेट किया गया था तो उन्होंने सरेंडर कर दिया था और बाहर आके कह दिया था कि मैं तो अपनी मर्जी से जो है वो गया हुआ था और मैं तो एक मीटिंग में था और बड़ी अहम मीटिंग थी, हालांकि उनको उठाया गया था। तो उस वक्त आपने देखा कि जब उनको उठाया गया था तो अचानक केपीके के अंदर बहुत ज़्यादा हलचल थी और लोगों के अंदर बड़ा गम गुस्सा था, रिएक्शन था और केपीके असेंबली के इजलास बुला लिया गया था, बहुत सख्त तकरीर हो रही थी और पूरे केपीके के अंदर एक बड़ी शिद्दत आ गई थी और एक ऐसा माहौल बन गया था कि हो सकता है रात को ही उसी रात को कॉल दी जाए कि इस्लामाबाद की तरफ मार्च करना है और हज़ारों लोग उस मार्च में शरीक होंगे कि आपने कैसे हमारे सूबे के वज़ीर आला को जो है वो इस तरह से अगवा किया है। लेकिन जो सुहेल अफरीदी हैं उनके हवाले से तो कोई 1% भी केपीके के अंदर कोई नेगेटिविटी नहीं है। आप देखें कि सुहेल अफरीदी साहब जो हैं उनको जब से इमरान खान साहब ने नामजद किया है कोई एक पीटीआई के वर्कर ने भी उनके ऊपर एतराज नहीं किया। एक होता है ना कि कोई ग्रुप, कोई वर्कर, कोई एमपीए, कोई एमएनए, कोई रहनुमा, कोई यूसी लेवल का अहदेदार, किसी एक वोटर ने भी, किसी एक भी केपीके के रहने वाले ने, यहां तक कि आप देखें कि अपोजिशन ने कोई उनके ऊपर एतराज नहीं किया। ये जितने दावे यहां से किए जा रहे हैं कि ये दहशतगर्दों के साथी हैं सुहेल अफरीदी और ये कहा जा रहा है कि तो पता नहीं तालिबान के को हामी हैं और ये और इस तरह की बात, लेकिन अपोजिशन के जो एमपीएज हैं, अपोजिशन के जो रहनुमा हैं जो जिनका ताल्लुक पीएमएलएन से है, पीपल्स पार्टी से है, एएनपी से है, जेयूएफ से है, उन्होंने कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं की सुहेल अफरीदी के खिलाफ। इसी से आप अंदाजा लगाएं कि किसी के पास कुछ भी नहीं है। वो उमर चीमा, मतलब इन लोगों को शर्म नहीं आती, ये टाउट जो हैं, ये पेड जो मतलब ये यानी मैं ये तो नहीं कहता कि ये कोई डायरेक्ट पैसे लेते होंगे, लेकिन पता चलता है कि फलां ने अपने भांजे को किसी महकमे रखवा लिया, किसी ने अपने भतीजे को रखवा लिया, किसी ने अपने रिश्तेदार को रखवा लिया, तो ये भी इनडायरेक्ट पैसे लेने ही होता है, ये भी इनडायरेक्ट मफाद लेने ही होता है। तो उसके बाद फिर ये देखें ना कि ये डार्क वेब पे को डॉक्यूमेंट्स मिले हैं कि जनाब ये सुहेल अफरीदी रॉ के एजेंट हैं। अच्छा, जब इमरान खान ने उनको नामजद कर दिया तभी रॉ के डॉक्यूमेंट्स मिले। देखें मसला ये है, गलतियां हमने भी माजी में की हैं जिसमें हम शर्मसार भी हैं, माफी भी मांगते हैं, लेकिन एक कम अज कम हमने बेगैरती नहीं की कि हमने पैसे लेके कोई स्टोरी नहीं की। हमने कभी किसी हुकूमत से, किसी इदारे से, किसी पॉलिटिकल पार्टी से डायरेक्ट या इनडायरेक्ट कभी पैसे नहीं लिए, कोई अपना कोई रिश्तेदार भर्ती नहीं करवाया। इमरान खान साहब वफाकी हुकूमत में रहे, एक काम नहीं हमने को अपना जाती उनसे कहा या उनके वजीरों से कहा, बड़े अच्छे तल्लुकात थे, एक काम नहीं को कह सकता कि अपने किसी अजीज को नौकरी पर रखवाया या कोई काम का हो या कोई कंसल्टेंसी ली हो या कोई चीज ली हो। केपीके हुकूमत है, उनकी उधर से को बता दे आज तक कि केपीके से कोई माली मफाद हमने लिया है। जो नौजवान केपीके के एमपीएस हैं वो बहुत जज्बाती थे और उन्होंने बहुत सख्त गुफ्तगू की और उन्होंने कहा कि हम सबको जो केपीके के लोगों ने वोट दिया है वो हमें नहीं दिया, हमें इमरान खान के नाम पे जो है वो वोट मिला है, हमें इमरान खान के नाम पे मैंडेट मिला है और जब हमें मैंडेट इमरान खान के नाम पे मिला है तो फिर फैसला भी इमरान खान का चलेगा। और उन्होंने कहा कि कोई भी केपीके में रह नहीं सकता अगर वो इमरान खान की पीठ में छुरा घोंपेगा, अगर वो इमरान खान से बगावत करेगा। तो फिर बड़ी सोच विचार के बाद
جب یہ ساری چیزیں ظاہر ہے جمع تفریق کی گئی کہ اگر ہم اس موقع پہ کھڑے رہتے ہیں تو ممکنہ طور پہ نتائج کیا ہوں گے، لیکن بالآخر یہ فیصلہ ہوا کہ نتائج کچھ بھی ہوں، لیکن عمران خان کے فیصلے کو آنر کیا جائے گا، عمران خان کا فیصلہ ہی چلے گا، اور فیصلہ اب یہی ہے، ہیں بھی سہیل آفریدی، اور اسی لیے انہوں نے کہا کہ پھر یہ بھی کسی نے کہا کہ حکومت ختم ہو جائے گی، انہوں نے کہا جی حکومت بالکل ختم ہو جائے، اور جس طرح سے عمران خان نے جیل سے کہا، عمران خان نے کہا کہ اگر میرے بغیر یعنی ہماری حکومت کے بغیر اگر یہ کے پی کے چلا سکتے ہیں تو چلا لیں، لیکن میری کسی سے کے پی کے میں بات ہو رہی تھی، انہوں نے کہا 4 اکتوبر 2024 کے بعد یہ ایک بار پھر وہی ماحول بن گیا ہے، تو میرا خیال ہے 4 اکتوبر ہی تھا جب علی امین گنڈا پور صاحب کو اٹھا لیا گیا تھا، لیکن علی امین گنڈا پور صاحب نے واپس آ کر اور جھوٹ بولا اور کہا کہ مجھے اٹھایا نہیں گیا تھا، بلکہ میں تو خود پتہ نہیں کسی میٹنگ میں گیا ہوا تھا، میرا موبائل بند تھا اور میں ٹی وی پہ چلتے ہوئے خبریں دیکھ رہا تھا کہ خبریں چل رہی تھیں کہ مجھے کوئی اغوا کر لیا گیا ہے، مجھے کہیں بٹھا لیا گیا ہے، انہوں نے جھوٹ بولا تھا، ان کو اٹھایا گیا تھا، ان کو بٹھایا گیا تھا، اور انہوں نے اس کے بعد جس طرح سے ان کو تھریٹ کیا گیا تھا تو انہوں نے سرنڈر کر دیا تھا اور باہر آگے کہہ دیا تھا کہ میں تو اپنی مرضی سے جو ہے وہ گیا ہوا تھا اور میں تو ایک میٹنگ میں تھا اور بڑی اہم میٹنگ تھی، حالانکہ ان کو اٹھایا گیا تھا۔ تو اس وقت آپ نے دیکھا کہ جب ان کو اٹھایا گیا تھا تو اچانک کے پی کے اندر بہت زیادہ ہلچل تھی اور لوگوں کے اندر بڑا غم و غصہ تھا، ریاکشن تھا، اور کے پی کے اسمبلی کے اجلاس بلا لیا گیا تھا، بہت سخت تقریر ہو رہی تھی اور پورے کے پی کے اندر ایک بڑی شدت آ گئی تھی اور ایک ایسا ماحول بن گیا تھا کہ ہو سکتا ہے رات کو ہی اسی رات کو کال دی جائے کہ اسلام آباد کی طرف مارچ کرنا ہے اور ہزاروں لوگ اس مارچ میں شریک ہوں گے کہ آپ نے کیسے ہمارے صوبے کے وزیر اعلیٰ کو جو ہے وہ اس طرح سے اغوا کیا ہے۔ لیکن جو سہیل آفریدی ہیں ان کے حوالے سے تو کوئی 1% بھی کے پی کے اندر کوئی نیگیٹیوٹی نہیں ہے۔ آپ دیکھیں کہ سہیل آفریدی صاحب جو ہیں ان کو جب سے عمران خان صاحب نے نامزد کیا ہے کوئی ایک پی ٹی آئی کے ورکر نے بھی ان کے اوپر اعتراض نہیں کیا۔ ایک ہوتا ہے نا کہ کوئی گروپ، کوئی ورکر، کوئی ایم پی اے، کوئی ایم این اے، کوئی رہنما، کوئی یو سی لیول کا عہدیدار، کسی ایک ووٹر نے بھی، کسی ایک بھی کے پی کے رہنے والے نے، یہاں تک کہ آپ دیکھیں کہ اپوزیشن نے کوئی ان کے اوپر اعتراض نہیں کیا۔ یہ جتنے دعوے یہاں سے کیے جا رہے ہیں کہ یہ دہشت گردوں کے ساتھی ہیں سہیل آفریدی، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ تو پتہ نہیں طالبان کے کو حامی ہیں اور یہ اور اس طرح کی بات، لیکن اپوزیشن کے جو ایم پی ایز ہیں، اپوزیشن کے جو رہنما ہیں جو جن کا تعلق پی ایم ایل این سے ہے، پیپلز پارٹی سے ہے، اے این پی سے ہے، جے یو ای ایف سے ہے، انہوں نے کوئی پریس کانفرنس نہیں کی سہیل آفریدی کے خلاف۔ اسی سے آپ اندازہ لگائیں کہ کسی کے پاس کچھ بھی نہیں ہے۔ وہ عمر چیمہ، مطلب ان لوگوں کو شرم نہیں آتی، یہ ٹاؤٹ جو ہیں، یہ پیڈ جو مطلب یہ یعنی میں یہ تو نہیں کہتا کہ یہ کوئی ڈائریکٹ پیسے لیتے ہوں گے، لیکن پتہ چلتا ہے کہ فلاں نے اپنے بھانجے کو کسی محکمے رکھوا لیا، کسی نے اپنے بھتیجے کو رکھوا لیا، کسی نے اپنے رشتہ دار کو رکھوا لیا، تو یہ بھی انڈائریکٹ پیسے لینے ہی ہوتا ہے، یہ بھی انڈائریکٹ مفاد لینے ہی ہوتا ہے۔ تو اس کے بعد پھر یہ دیکھیں نا کہ یہ ڈارک ویب پہ کو ڈاکومنٹس ملے ہیں کہ جناب یہ سہیل آفریدی را کے ایجنٹ ہیں۔ اچھا، جب عمران خان نے ان کو نامزد کر دیا تبھی را کے ڈاکومنٹس ملے۔ تو ناظرین یہ تھی آج کی اہم اپڈیٹس جو آپ نے جانی صدیق جان کی زبانی۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان رضا میکن کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔